अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब ठीक-ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और जनाब उम्मीद है आपके रमज़ान अच्छे गुज़र रहे होंगे, दुआ है कि अच्छे गुज़रें। एक बड़ी मज़े की बात हुई और जब मैं पिछले साल पाकिस्तान का विज़िट कर रही थी, तो मेरी अपनी भाभी से बात हो रही थी और हम इस बात पे गौर कर रहे थे कि क्या वजह है कि पाकिस्तान में तमाम तर मुलाज़मों की सहूलत मैसर होने के बावजूद क्योंकि हम अक्सर ये बात चल रही होती है ना कि बाहर जो रह रहे होते हैं मुल्क से, उनको ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में तो बहुत ही मज़े हैं क्योंकि हर काम करने वाले मिल जाते हैं और आपको सब कुछ खुद नहीं करना पड़ता। और लेकिन जो पाकिस्तान में रह रहे होते हैं, वो ये सोच रहे होते हैं कि यहाँ कितना सुकून है। जबकि कभी-कभार बहस की सूरत भी इख्तियार कर जाती है ये बात। लेकिन मैं वाक़ई वहाँ रह रही थी और मैं ये गौर कर रही थी कि ऐसी क्या बात है कि लोग यहाँ मौजूद हैं काम करने वाले और हेल्प भी मिल जाती है और पूरा दिन दिन में 2-2 3-3 बार और इवन अब तो बर्तनों से लेके इस्त्री और अब किचन तक भी जो है आपको हेल्पर मैसर है। लेकिन फिर भी इतनी मसरूफ़ियत होती है कि लोगों के पास वक़्त नहीं होता और इसकी क्या वजह है? इसकी जो एक वजह हमें समझ में आई ना उस वक़्त, वो ये थी कि वहाँ पे अभी तक भी अम, किसी मिलने मिलाने और किसी के घर जाने आने में जो है जिन बातों को या जिन चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाना चाहिए वो नहीं है। दूसरी बात ये है कि वक़्त की जो मैनेजमेंट है ना, वो बिल्कुल सही नहीं है और उसके साथ बहुत सारे फैक्टर हैं। ट्रैफ़िक बहुत बुरा होता है, ये है, वो है। लेकिन अभी तक भी ना वहाँ पे इस बात को नहीं सोचा जाता, इस बात के बारे में नहीं सोचा जाता कि किसी से मिलने के लिए किस वक़्त जाना चाहिए या कौन-सा वक़्त बेहतर है या किस वक़्त वो अवेलेबल होगा या नहीं होगा। और इसको हम जो है ना वो बड़ा ग्लोरीफ़ाई भी करते हैं बेतकल्लुफ़ी भी कि जिसके घर दिल चाहे मुँह उठा के चले जाओ, पता भी ना चले और यहाँ पे तो सोचते रहो। जबकि अगर आप इसको ठंडे दिल से सोचें और इससे मुतालिक दीन के अहकामात देखें, तो फिर आप आपकी जो है ना वो आँखें खुल जाती हैं। और ये तमीज़ मैंने इसलिए बाँधी क्योंकि मैंने सूरह हुजरात पढ़ी तो और सूरह हुजरात में जो है एक मुस्लिम माशरे में रहन-सहन इख्तियार करने का और तरबियत का जो है ना वो बयान है। तो सबसे पहले तो वो शुरू ही नाम ही उसका हुजरात है, हुजरात का मतलब है हुजरे की जमा है, हुजरे होते हैं कमरे और कमरे भी क्या जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समझिए कि अज़वाज के हिस्से में जो क्वार्टर्स आए थे और उनका बहुत छोटे-छोटे से होते थे। तो वो उनका और उन घरों की प्राइवेसी का बयान है और इसकी आयत नंबर 4 और 5 में जो है वो हुआ ये था कि किसी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करनी थी या कोई मसला दरपेश था तो वो आवाज़ देते हुए उनके हुजरे के बाहर तक आ गए थे जिसको नापसंद किया गया और इसी के बारे में कहा गया कि बेहतर होता कि अगर वो बाहर इंतज़ार करते या ये कि जो वहाँ जो हुजरों तक आ जाते हैं आवाज़ें देते हुए वो कम अक़ल है। तो इस बारे में जब आप फ़र्दर जाएँ तो आपको अंदाज़ा होता है कि प्राइवेसी और किसी के घर जाने के आदाब जो हैं वो क्या हैं और क्या होने चाहिए और हमारे यहाँ इन चीज़ों पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता और ये बहुत बिल्कुल ऑपोज़िट है। 1-2 और भी मैंने लेक्चर सुने और उसमें चीज़ें चंद चीज़ें थी जो हमारे देसी कल्चर में बहुत कॉमन है। एक तो यही आ जाती है कि आप जो है वो हम आपको अगर कहीं बुलाया नहीं जाता तो आप बुरा मान के बैठ जाते हैं और फिर कहते हैं अब तो हम जाएँगे ही नहीं। या ये कि आप जाने का कहीं कसद कर रहे हो और उसने मना कर दिया मेज़बान ने कि नहीं भई अभी हम मसरूफ़ हैं, अभी ना आओ, तो वो एक बहुत बड़ा इश्यू बन जाता है। जबकि इसके अंदर तो बिल्कुल भी बुरा मानने की कोई बात होनी ही नहीं चाहिए क्योंकि आपको ये कहा गया है कि आप जो हैं वो जाएँ किसी के घर इजाज़त लेके और अगर 3 बार दस्तक दें और अगर नहीं खोला गया तो बुरा ना मानें और वापस आ जाएँ। अब एक और इसमें तकलीफ़ बात क्या होती है कि किसी के घर जाते हैं लोग और घंटी पे हाथ रख के बैठ जाते हैं। आई मीन जब तक खुलेगा नहीं, जब तक बजाते रहेंगे। अब कुछ भी हो सकता है अंदर, बुज़ुर्ग भी हो सकते हैं, बच्चे होते हैं, वो सोते हैं। कभी-कभी ये बड़ा इश्यू होता था जिन दिनों में वहाँ रहती थी कि अगर के बच्चा सो गया, उसका सोने का टाइम हुआ, उसी वक़्त किसी ने ज़बरदस्त किस्म की घंटी बजाई है, तो वो तो सारा बच्चों को तो टेंट्रम आपको पता है और फिर वो पूरा टाइम और सब कुछ उसकी नज़र हो जाता है। तो और कभी-कभी आदमी इस पोज़ीशन में नहीं होता कि वो फ़ौरी तौर पे आपको वेलकम कर सके।
تو یہ ایک بڑا ایشو ہے۔ تو ہم جب پوچھ کے جاتے ہیں یا یہ کہ پوچھ کے جا رہے ہیں اور بتا کے جا رہے ہیں تو ایک بہت بڑا ڈفرینس آ جاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ ایک بڑا نا ہمارے یہاں کلچر ہے کہ لڑکی دیکھنے جائیں نا تو اچانک پہنچیں، تاکہ جو ہے وہ پتہ چل سکے کہ ان کا گھر کس حالت میں، تو اور اتنی بری پریکٹس ہے کیونکہ یہ بالکل بھی اپروپریٹ نہیں ہے کہ آپ کسی کے گھر اس طرح پہنچ جائیں، لیکن اسی طرح کیا جاتا ہے، ابھی بھی شاید کیا جاتا ہوگا۔ تو آپ بتا کے جائیں گے تو وہ میزبان آپ کو انٹرٹین کر سکے گا، اور کوئی بھی اپنے گھر میں ہر وقت کسی کو خوش آمدید کرنے کی حالت میں نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ جب کوئی اچانک پہنچ جاتا ہے، اور خاص طور پہ کچھ رشتہ دار یا سسرالوں کے جو معاملات ہوتے ہیں اس میں کہ بھئی اب وہ آ گئے لیکن اب ان کے حساب سے پروٹوکول نہیں دیا گیا یا گھر اس طریقے سے نہیں ہوا اچھی حالت میں، تو آپ کو باتیں بھی سننے کو مل جاتی ہیں، اور باتیں سننے کو نہیں ملتی ہیں تو ناک منہ چڑھاتے ہیں یا تاثرات ایسے ہوتے ہیں کہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کو ناگوار گزرا ہے، جبکہ آئے تو آپ ہیں یہ تو آپ کی طرف آنا چاہیے، لیکن ایسا نہیں سوچا جاتا۔ اور اس بات کو بھی بتایا گیا ہے کہ بھائی اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہم کرتے ہیں۔ ایک اور چیز کیا ہوتی ہے کہ کوئی دروازے پہ پڑوسی آیا ہے کچھ دینے کے لیے ہے، کوئی آنٹی آئی ہیں، انکل آئے ہیں، اور پھر وہ اندر تک آ جاتی ہیں خواتین، خاص طور پہ ان کو ہوتا ہے، اور پھر آپ کو دعوت میں بلایا گیا نا تو آپ کو یہ ہے کہ آپ کو میزبان سے پوچھیے اور پھر وہاں بیٹھیے، اور پھر وہاں بیٹھ کے اگر آپ کھانا پینا ہو گیا تو وہیں سے رخصت ہو جائیے، لیکن پورے گھر کا کچھ لوگ جو ہے نا بغیر انوائٹ کیے، بغیر ان کو دعوت دیے، یا بغیر پوچھے ٹور لے لیتے ہیں، اندر باہر آگے پیچھے سارے کمروں میں جھانک رہے ہوتے ہیں، وچ از سو رانگ۔ اسی طرح میں کہہ رہی ہوں کہ جو پڑوس والی آئی ہیں وہ اندر تک آ جاتی ہیں، بچے ہیں، بڑے ہیں، انکمفرٹیبل ہوتے ہیں، اور پھر وہ ہر چیز پہ تبصرہ، اچھا آپ کے یہاں یہ ہے، اچھا یہ ہے، ہو یہ بک رہا ہے، وہ بن رہا ہے، آئی مین اتنی غلط پریکٹسز ہیں ہمارے یہاں کہ ہم جو ہے نا ان کو سوچتے ہی نہیں ہیں۔ اچھا ایک اور بات کیا ہوتی ہے جو کہ یہاں پہ رہتے ہیں باہر پاکستان سے تو حلال حرام کا بڑا وہ ہوتا ہے، تو ایک اور بحث ہے کہ ہینڈ سلاٹر کنزیوم کریں یا مشین سلاٹر کنزیوم کریں۔ تو کیا ہے کہ کسی نے آپ کو بلایا ہے اور آپ کے گھر گئے ہیں اور آپ پھر ان سے جا کے پوچھ رہے ہیں کہ آپ گوشت کہاں سے لیتے ہیں، یہ حلال ہے کہ نہیں ہے تو دس از آلسو ویری ڈس رسپیکٹفل۔ میں ایپک کے امام ہیں، ان کا ایک لیکچر سن رہی تھی، تو انہوں نے یہ بات جو ہے نا خاص طور پہ کیا کہتے ہیں زیر بحث لائے وہ، کہ یہ آپ دوسرے کی انسلٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح کہ کسی نے کسی ریسٹورینٹ میں بلایا اور آپ وہاں جا رہے ہیں، لیکن آپ کو پھر یہ ہے تو آپ ریسٹورینٹ میں جا کے وہاں پہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ گوشت کہاں سے لیتے ہو، یہ کہاں سے لیتے ہو، تو بھائی آپ یہ ساری تحقیقات اس وقت کریں جب آپ کے پاس دعوت آئے، نہ کہ آپ وہاں پہنچ کے اور پھر ان کو تنگ کر کے، اور پھر ایک طرح سے ہیراسمنٹ ہو جاتی ہے وہ۔ تو اگر آپ کو نہیں صحیح لگتا تو آپ رسان سے کسی اور سلیقے سے اس دعوت کو رد کر سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ وہاں پہنچ کے یہ ساری باتیں کریں۔ تو یہ سارے جو ہے نا کسی کے گھر میں جانے کے مینرز ہیں کہ جائیے تو پوچھ کے جائیے۔ اسی طرح اب جو ہے نا ویڈیو کال اور فون کا سلسلہ ہو گیا ہے، کچھ لوگ کال کرتے ہیں تو کرے چلے آتے ہیں، کرے چلے ہیں، بھائی اب وہ نہیں اٹھا رہا آدمی تو اس کے پیچھے بھی کوئی حکمت ہوگی نا، لیکن نہیں جناب، جب تک اٹھائے گا نہیں جب تک کرے چلے جائیں گے، یہ بھی بہت برا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ آپ بے وقت، اب تو وائس نوٹ ہے، اب تو میسیجز ہیں، آپ پوچھ لیجئے پھر کال کر لیجئے، کون سا کال کرنے کا وقت بہتر ہے۔ اور کچھ لوگوں کی تو عادت بہت ہی بری ہے کہ وہ ویڈیو کال بھی کھڑکا دیتا ہے، ہر کوئی آپ کی ویڈیو کال لینے کے لیے اپنے گھر میں تیار نہیں ہوتا۔ تو یہ چند باتیں ہیں، ان کا خیال رکھیے۔ یہ ایک پہلا حصہ تھا جس میں مجھے یہ ساری چیزیں یاد ہیں، اور یہ میں نے لکھی ہوئی ہیں، پوسٹ میں بھی موجود ہیں، آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ اور بالکل آگہی پہلا پھیلائیے، خود بھی سوچیے، اور جب ہم اس طرح کی کوئی چیزیں پڑھتے ہیں نا تو ہمیں اپنی بھی بہت ساری چیزیں یاد آتی ہیں۔ تو یہ جناب آج کی ویڈیو تھی، اور آپ مجھے ضرور بتائیے آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، خوش رہیں، خیال رکھیں۔